बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुछ चीज़ें, छोटे छोटे काम होते हैं जो एक इंसान जो है, बाज़ लोग डिले करते रहते हैं खामखा, और आखिरी वक़्त का या आखिरी तारीख़ का इंतज़ार करते रहते हैं। कुछ यूटिलिटी बिल्स ले लें, कुछ और चीज़ें ऐसी होती हैं, करनी तो एक इंसान ने है ही, यू हैव टू डू इट। और ये इंसान को पता होता है कि मैंने करनी है, और उनकी एक डेडलाइन होती है, उनका एक वक्त मुकर्ररा होता है, उनकी एक ड्यू डेट होती है। यूटिलिटी बिल्स भी हैं और दीगर भी कुछ चीज़ें होती हैं कि जो एक ख़ास वक्त पे एक इंसान ने करनी होती हैं। मसलन आपके पास पैसे आ गए और आपने कहीं पे कुछ पेमेंट करनी है। दुरुस्त बात यह है कि द सूनर यू डू इट द बेटर इट इज़। आप उसको खामखा डिले ना करें। जो काम, या तो यह है कि जी आप उस काम के करने से आपकी जान छूट जाएगी, फिर तो बात हुई। लेकिन अगर उस काम को आपने करना ही है, यू हैव टू डू इट, यू कैन नॉट अवॉइड इट, तो फिर पहली फुर्सत में आप उस काम को कर लें। उसका एडवांटेज ये होगा कि आपको बार बार अपने जहन को ये बात रिफ़्रेश नहीं करानी पड़ेगी, अपने आप को ये बात जो है वो कह लें याद दहानी नहीं करानी पड़ेगी कि मुझे ये काम करना है। और फिर बाज़ औक़ात उसके अंदर फ़ाइन्स होते हैं, बाज़ औक़ात तो यानी वो यूटिलिटी बिल्स के साथ तो यानी उसके फ़ाइन लग जाते हैं, और बाज़ औक़ात आप फ़ाइन के साथ जमा कराते हैं, अगली बात फिर लग आता है, फिर उसकी करेक्शन करानी पड़ती है। और बाज़ जगहों पे एक इंसान की जो रिस्पेक्ट है, एक इंसान की जो इज़्ज़त है, उस इंसान की रिस्पेक्ट और इज़्ज़त जो है वो थोड़ा उसके अंदर कमी आ जाती है। आपने कहीं पे पेमेंट करनी है, उससे पहले कोई बंदा आपसे पैसे मांगे, उससे पहले कि वो बंदा आपसे पैसे मांगे, अगर आप अपनी इज़्ज़त के बारे में फ़िक्रमंद हैं तो आप उस बंदे को फ़ौरन पेमेंट कर दें, फ़ौरन पेमेंट कर दें। और इसमें आपके लिए आपकी इज़्ज़त बच जाएगी और आपका एक वक़ार बनेगा कि जी ये बंदा जो है ये मांगने से पहले ही पे कर देता है। लोग आपके साथ लेन देन करना पसंद करेंगे, आपसे अवॉइड नहीं करना चाहेंगे, और आपकी गैर मौजूदगी में और आपके ख़िलाफ़ बातें भी नहीं करेंगे कि एक बंदे ने आपकी जो पेमेंट है वो लेट कर दी। फिर आपकी एक क्रेडिबिलिटी बनेगी, आपकी एक साख बनेगी, आपका एक व्यवहार बनेगा, आपकी एक अच्छी रेपुटेशन बनेगी, आपकी रेपो बनेगी। ये सारी चीज़ें आपके लिए मुफीद और कारगर हैं, कारआमद हैं। कहीं पे वैसे जाना है, फ़र्ज़ कर लें किसी कोई सेरेमोनियल कोई ऐसी चीज़ है, जाके हुआ उससे पहले कि जी ज़्यादा डिले हो जाए और फिर आप ये समझें कि भई आपके जाने का फ़ायदा ही कोई नहीं, और जिसके यहाँ आप जा रहे हैं वो भी समझे कि यार इनके आने का इस वक्त क्या फ़ायदा, व्हाट इज़ द यूज़। तो ये जो डेडलाइंस होती हैं, ये जो ड्यू डेट्स होती हैं, ये जो किसी काम करने का एक माकूल और मुनासिब वक्त होता है, उसका मेरा ख़्याल ये है कि एक बंदे को जो है इस बात का ख़्याल रखना चाहिए, इस बात का ध्यान करना चाहिए। क्या कहते हैं? लेकिन इक्का दुक्का कोई बंदा ऐसा भी होता है जो फैनेटिक होता है पंजाबी में कहते हैं काला होता है बंदा, और वो काला बंदा जो है, काला मतलब वो भी कुछ इतनी अच्छी बात शायद नहीं है, और उसमें भी एक इंसान खामखा की अपने लिए एक हैसल जो है और वो पैदा कर लेता है। बहुत ज़्यादा वरी करना कि जी ये काम जो है फ़ौरी हो जाए, फ़ौरी हो जाए, अभी शायद उसके प्रॉपर वक्त भी नहीं आया और एक इंसान ये चाहता है। मैं ख़ुद इस में रहा हूँ कि जी एक काम फ़ौरी हो जाए, जी काला और हेस्ट जो है और इस तरह का जनून जो है। तो ये इन सारी चीज़ों के बारे में
کنکلوڈ اگر اس کو کیا جائے، اگر اس کو کہہ لیں کہ اس گفتگو کو جو ہے وائنڈ اپ کیا جائے، تو وہ یہ کہ جلدی جو ہے کام کو کر لینا جو ہے وہ اچھی بات ہے، دیٹ از سم تھنگ نائس. لیکن بہت جلدی میں ہونا، آپ رات کو ہی نکل پڑتے ہیں، صبح کا انتظار بھی نہیں کرتے ہیں کہیں آپ کو جانا ہے، تو یہ اس کا آپ کی جو سیفٹی ہے اس کے خلاف ہے، آپ کی سیفٹی کے خلاف ہے. اور بعض جگہوں پہ یہ ہوتا ہے، مجھے خود یہ اس بات کا تجربہ ہوا ہے. کیا ہوا ہے؟ مجھے خود تجربہ ہوا ہے، اور ایک دفعہ نہیں 2-3 دفعہ یہ تجربہ ہوا ہے. وہ کون سا تجربہ ہوا ہے کہ بیٹھتے ہی کرایہ دے دینا. پبلک ٹرانسپورٹ ہے، آپ کا رکشہ ہے اور پبلک ٹرانسپورٹ ہے، اور آپ نے بیٹھتے ہی کرایہ دے دیا. آپ یقین کریں، مجھے کم سے کم 2 یا 3 دفعہ ایسا ہوا ہے کہ مجھے آئی ہیو ٹو پے ٹوائس، مجھے دوبارہ دینا پڑا. اور ایک دفعہ میں نے دوبارہ تو نہیں دیا، آئی واز ٹریولنگ ان اے کوسٹر، اور وہ کنڈکٹر اندر سے اکٹھا کر رہا ہے، مجھے دوبارہ نہیں دینا پڑا. لیکن اس بندے کا مجھ پہ شک ہی رہا کہ جی میں نے کرایہ نہیں دیا. تو اس وجہ سے اس طرح کی جو ہیسٹ ہوتی ہے اس سے بچنا چاہیے، یا جہاں پہ آپ کی سیفٹی کا معاملہ آ جائے اس سے بچنا چاہیے. جیسے میں نے عرض کیا کہ جی آپ نے کہیں صبح جانا اور رات کو ہی آپ نکل پڑتے ہیں، یا آپ ٹو ارلی، آپ بہت ہی زیادہ جلدی نکل جاتے ہیں، تو وہ بھی شاید آپ کی جو سیفٹی ہے، سیفٹی تو پہلے ہونی چاہیے اور فرسٹ اینڈ فارموسٹ ہونی چاہیے. اور یہ دونوں باتیں جو ہیں، اعتدال کا جو دامن ہے اور اس کو ہاتھ سے جانے نہیں دینا چاہیے تقریباً تمام تر معاملات کے اندر. اور جیسے میں نے عرض کیا کہ جی جلدی کرنا جو ہے وہ تو بہتر بات ہے، لیکن بہت زیادہ جلدی کرنا جو ہے، اور خاص کر بعض پیمنٹس ایسی ہوتی ہیں کہ آپ ان کو اگر لوگ کرائے دے رہے ہیں اور بہت سارا جو ہے وہ رش بنا ہوا ہے، اور آپ بھی اس رش کے اندر دے دیتے ہیں، تو وہ آپ کا وہ کہہ لیں ان کو یاد ہی نہیں. ایک دفعہ میں لاہور کی مارکیٹ کے اندر جہاں پہ ایک شاپ سے میں نے کچھ چیزیں لیں، اور اس شاپ پہ بہت سارا رش تھا. اسی رش میں نے کوئی آج سے مطلب کہیں شاید 2000 کی بات ہے، 2012-15 کی بات، 2002 کی 3 کی بات ہے، تو میں نے اس کوئی 30,000 کی پیمنٹ تھی جو میں نے کر دی، اور اس کو بعد میں جو ہے نا اس کو یقین نہیں آ رہا تھا کہ میں نے پیمنٹ کر دی. بہرحال وہ سوچ بچار کرتا رہا، اوپر نیچے کچھ کیا، پھر بالآخر اس نے میری پیمنٹ کو مان لیا. لیکن مجھے وہاں سے یہ بات جو ہے وہ آگے کہ جی بالکل اب اس طرح کی جو ہے سچویشن کے اندر جو ہے آپ نے اگر پے کرنا ہے تو آپ انتظار کریں کہ جو رش ہے وہ ختم ہو جائے، اور اس طرح کے کئی لوگوں نے ہاتھ بڑھائے ہوئے ہیں، اور آپ پیسے بھی دے دیں، اور پھر آپ کا جو ہے وہ نہ رہے کہ جی لینے والے کو شک ہی رہے کہ جی آپ نے پیسے دیے ہیں یا نہیں دیے ہیں. تو ایسی صورتحال کے اندر احتیاط اچھی، ایسی صورتحال کے اندر تھوڑا ڈیلے کرنا اچھا، کہ جب وہ بندہ آپ سے مانگے یا جب باقی ہاتھ جو ہیں وہ سارے دے چکے ہوں تو آپ اپنا ہاتھ بڑھا کے جی آپ بھی پیسے دے دیں. تو یہ باتیں چھوٹی چھوٹی ہوتی ہیں، لیکن بہرحال چھوٹی باتیں بھی جو ہیں، بعض اوقات یہ ہوتا ہے کہ آپ نے پیمنٹ کر دی ہے اور دوسرا بندہ آپ کی پیمنٹ کو مان ہی نہیں رہا ہے، تو پھر اس میں خدا نخواستہ لڑائی کا اندیشہ بھی ہوتا ہے. اور لڑائی سے تو بچنا چاہیے، کیونکہ اس کے اندر ایک انسان کی جو سیفٹی ہوتی ہے، ایک انسان کی جو پرسنل سیفٹی ہوتی ہے، جو باڈیلی سیفٹی ہوتی ہے، وہ بھی ایک انسان کی ایٹ سٹیک ہوتی ہے. اور بعض جگہوں پہ ایک انسان کی عزت جو ہے وہ اس پہ مسئلہ بن جاتا ہے. جزاک اللہ.